सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं खातमुन नबिय्यीन यानी नबियों का खत्म करने वाला हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं आए मेरे बाद कोई भी नबी आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो बआसानी देख सकें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ज़िया रसूल अमीनी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि कादियानियों का एक बहुत बड़ा स्कैंडल पिछले साल सामने आया निदा उन नसर के हवाले से, और उस बारे में काफ़ी गर्मा गर्मी रही, लेकिन पिछले कोई 1-1.5 महीने से इस बारे में कोई अपडेट्स नहीं आ रही हैं और खामोशी सी जो है वो लग रही है। लेकिन इस खामोशी के पीछे भी एक तूफान छुपा हुआ है जो अनकरीब सामने आने वाला है। अभी फिलहाल जो है काफ़ी सारे दोस्तों के मैसेजेस आ रहे थे मुझे कि निदा उन नसर के हवाले से क्या अपडेट्स हैं, कोई उसके बारे में कोई अपडेट नहीं आ रही, वो कहाँ पे है, उसके केस का क्या बना, जमात के साथ उसके मामलात कैसे चल रहे हैं। तो उस हवाले से हमने पता किया तो हमें जो इन्फॉर्मेशन मिली है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। निदा उन नसर के बारे में आखिरी जो इतला मसूल हुई थी वो उसके जब हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर वापस आई थी तो वो कुछ दिन के लिए ट्विटर पे काफ़ी एक्टिव रही है और वहाँ पे वो मुख्तलिफ पैगामात और खुसूसन मिर्ज़ा मसरूर को वो पैगामात देती रही है, जमात में जो खराबियाँ हैं उनसे आगाह करती रही है और उसको शर्म दिलाने की कोशिश करती रही है कि आप अपनी खराबियों को दूर करें, जमात में जो खराबियाँ इनको दूर करें। और ये जो बगैरत किस्म की एक आपने शख्सियत अपनी बनाई हुई है, ये जो आप पे कुछ असर नहीं होता, कादियानियों पे जुल्म होता रहे, ज्यादती होती रही है कादियानियों के साथ, लड़कियों का रेप होता रहे, आपके कानों में जूं तक नहीं रेंगती, तो काफी वो उसको शर्म दिलाने की कोशिश करती रही है। और उसके कुछ ऑडियो मैसेजेस भी लेटेस्ट जो थे वो हमारे पास सेव हैं, लेकिन अभी हम उनको चलाएंगे नहीं क्योंकि निदा उन नसर का जो ट्विटर अकाउंट है वो भी कुछ दिनों से बंद हो गया है। तो अब हमें जो रीज़न मौसूल हुई है, तो अब हमें जो रीज़न पता चली है उसी वजह से हम उसकी ऑडियोज़ को अब नहीं यहाँ पे लगा रहे, क्योंकि शायद इसी मकसद के लिए उसने अपना जो है वो ट्विटर हैंडल डीएक्टिवेट किया है। ये ब्लॉक नहीं हुआ, ट्विटर की तरफ से भी ब्लॉक नहीं हुआ और डिलीट भी नहीं हुआ, ये आर्जी तौर पे डीएक्टिवेट हुआ है उसका अकाउंट। तो अगर मामला जैसे ही ये दोबारा ठीक होंगे तो वो अपना ट्विटर पे दोबारा एक्टिव हो जाएगी। तो जब वो हॉस्पिटल में थी वहां से उसके कुछ पैगामात मसूल हुए, फिर वो सेहतयाब होकर घर आ गई, फिर कुछ दिनों के बाद फिर बीमार हुई, फिर हॉस्पिटल में दाखिल हुई, उसके बाद फिर ठीक हुई और ट्विटर पे आके कुछ एक्टिव रही और उसके बाद उसका ट्विटर हैंडल जो है वो डीएक्टिवेट हो गया। हमने जो अभी पता करवाया तो हमें जो इतला मिली है वो ये है कि उसके वकला ने उसको मशवरा दिया है कि आप कुछ दिनों के लिए, जब तक इस केस का फैसला नहीं आ जाता, अपनी सोशल मीडिया की एक्टिविटीज जो हैं उनको खत्म कर दें ताकि इसकी कोई भी बात जो है इसके केस पर असरअंदाज ना हो। जैसे कि अभी मैंने बताया वो मिर्जा मसरूर के बारे में मुख्तलिफ पैगामात छोड़ती रहती थी, तो हो सकता था कि ये कादियानी जमात चूंकि अब बहुत बुरी तरह इस केस में फंसी हुई है और उनको बच निकलने का कोई रास्ता नहीं नजर आ रहा, तो हो सकता था इसको प्रेशराइज करने के लिए और इसके केस पर असरअंदाज होने के लिए वो काउंटर अटैक के तौर पे वापस इस पे मुकदमा कर सकते थे वहां यूके में कि ये हमारी जमात को बदनाम कर रही है, सोशल मीडिया पे हमारी शख्सियत को हम के बारे में जो है गलत बयान दे रही है, बदनाम कर रही है, तो ये जो है उस पे केस करवा सकते थे। तो शायद इसलिए इसके वकला ने जो है इसको मशवरा दिया है कि आप अपना ट्विटर हैंडल जो है वो डीएक्टिवेट कर दें। बाकी हमें जो इतलात मौसूल हुई है, सेहत उसकी ठीक है अब और कोई भी मामला नहीं है, जमात के साथ उसकी कोई भी डील नहीं हुई, ना हो सकती है और ना होनी चाहिए। और जैसा कि उसने अपने ट्विटर पे भी कई बार इस अज़म का इजहार किया था कि मैं किसी सूरत भी ना केस वापस लूंगी और ना ही मेरी कोई इनसे किसी किस्म की कोई डील हो सकती है, मैं आखिर तक अपने केस पे डटी रहूंगी और अपने मौक़िफ़ पे डटी रहूंगी और जो भी जुल्म ज्यादती जमात में हो रही है उसके खिलाफ मैं आवाज बुलंद करती रहूंगी। तो कोई भी इसकी डील होने का चांस बहुत कम है, ना होने के बराबर है। फिलहाल तक कोई डील नहीं हुई है, बस उसके केस का चूंकि अभी फैसला नहीं आया तो इसलिए वो उस फैसले के इंतजार में है। फैसला वैसे अब तक आ जाना चाहिए था, लेकिन कानूनी माहिरीन ज्यादा बेहतर जानते हैं कि यूके में ये इतने ही लंबे चले जाते हैं केसेस, या अभी कोई तफ्तीश में कोई कमी बेशी रह गई है वो जारी है या क्या मामला हैं।
لیکن ابھی تک فیصلہ نہیں آیا، لیکن جس دن بھی فیصلہ آئے گا ساری دنیا کے سامنے آ جائے گا۔ اور جماعت کی ابھی فی الحال یہی کوشش ہے کہ اس کیس پر نہ تو بات کی جائے، اور جتنے کلپریٹس ہیں جو مجرم ہیں وہ ان کو جو بھی سزا ہوتی ہے وہ ہوتی رہے، صرف خلیفے کو بچایا جائے۔ اب یہ خلیفہ بچاؤ مہم پہ عمل پیرا ہے کہ بس ہم اپنے خلیفے کو بچا لیں، باقی محمود شاہ کو سزا ہوتی ہے، ڈاکٹر مبشر کو ہوتی ہے، میاں لقمان کو ہوتی ہے، جس کو بھی سزا ہوتی ہے وہ ہو جائے۔ ہاں اتنی یہ کوشش ضرور کر رہے ہیں کہ کم سے کم لوگوں کو سزا ہو، کیونکہ ظاہر ہے جتنے بھی لوگوں کو سزا ہوگی بدنام تو جماعت ہی ہوگی ان کی، تو یہ کوشش ان کی ضرور ہے، لیکن آپ یہ اس ایکسٹریم پہ جا کے روکنے کی کوشش نہیں کریں گے اور ان کو بچانے کی کوشش نہیں کریں گے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ اب ہم نے ان کو بچانے کی کوشش کی تو خود ہم پھنس جائیں گے۔ تو اب یہ صرف خلیفہ بچاؤ مہم پہ عمل پیرا ہے کہ ہمارا خلیفہ بچ جائے، اس پہ کوئی بات نہ آئے، باقی جس کو جو سزا ہوتی ہے ہو جائے۔ ہم کہہ دیں گے کہ بھائی اچھے برے لوگ تو جماعتوں میں ہوتے رہتے ہیں، حالانکہ یہ تھوک کر چاٹنا ہے۔ قادیانیت کا تو کلیم ہی یہی ہے کہ مسلمان تو جی بگڑ گئے تھے، یہ تو غلط ہو گئے تھے، یہ تو اسلام سے ہٹ گئے تھے، ہم ایک سچی جماعت پیدا ہوئے، ہمارے تو سارے دودھ کے دھلے ہوئے ہیں۔ کلیم ان کا یہ تھا، اور اب اس کلیم سے پیچھے ہٹ کے اپنا تھوکا چاٹ کر اب یہ موقف اپنا لیں گے کہ نہیں جی اچھے برے لوگ تو ہوتے ہی رہتے ہیں، ہر سوسائٹی میں ہوتے ہیں۔ تو بس یہ اس اب حکمت عملی پہ یہ عمل پیرا ہے۔ تو جیسے ہی کوئی مزید اپڈیٹس آتی ہیں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور ہماری کوشش ہے کہ ہم کسی طرح سے کوئی ایک دھماکہ خیز چیز کوئی آپ کے سامنے لے کے آئیں۔ ابھی میں کوئی ہنٹ بھی نہیں دینا چاہتا اس بارے میں، تو ہم اس پہ کام کر رہے ہیں، تو امید ہے انشاءاللہ اگر ہم کامیاب ہوتے ہیں تو ایک دھماکہ خیز خبر آپ کے سامنے ہوگی۔ باقی ندا النصر کو جو پریشان کرنے کا انہوں نے سلسلہ شروع کیا ہوا تھا اس میں بھی جو ہے وہ کمی آ گئی ہے، اور اب یہ اس طرح سے اس کو پریشان نہیں کر رہا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے سارے ہتھ کنڈے استعمال کر کے دیکھ لیے، اس کو بدنام کرنے کی کوشش کی، اس کی آڈیوز لیک کی، اس کو ڈرایا، دھمکایا، دھمکیاں دیں، اور جو لوگ اس کو سپورٹ کر رہے تھے قادیانیت کے اندر، قادیانی احباب مرد و خواتین جو اس کو سپورٹ کر رہے تھے ان کو بھی دھمکایا گیا، جس کا ذکر جو ہے وہ ندا النصر نے کیا تھا۔ تو انہوں نے اس کلٹ نے اپنے تمام اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کیے ہیں اس کو چپ کروانے کے لیے، لیکن سبھی کے سبھی ناکام ہو چکے ہیں۔ لیکن جب اب ان کو پتہ چلا ہے کہ اب ہمارے ہتھ کنڈے ہم پہ الٹے پڑ سکتے ہیں اور ہم بہت برے طریقے سے پھنس سکتے ہیں، کیونکہ یوکے میں جو ہے وہ قانون کے شکنجے سے تو کوئی نہیں بچ سکتا، چاہے وہ کتنی بڑی پوسٹ پہ کیوں نہ ہو، یہاں تک کہ وہاں کا پرنس جو ہے وہ نہیں بچ سکتا قانون کے شکنجے سے، تو یہ کیا چیز ہے؟ تو پھر انہوں نے اب ہاتھ پیچھے ہٹا لیے، اب یہ اس طرح کی حرکتیں کرنا بہت کم ہو گئے ہیں، ڈرانا، دھمکانا، دھمکیاں دینا، یہ اس میں تھوڑی سی جو ہے وہ کمی آ گئی ہے۔ لیکن ابھی ندا النصر سے ڈائریکٹ اگر کوئی رابطہ ہمارا ہوتا ہے تو یا کسی واسطے سے ہمارا اس سے رابطہ ہوتا ہے تو مزید اس بارے میں ہم انفارمیشن لیں گے کہ کیا اب بھی وہ دھمکیوں کا سلسلہ جاری ہے جو بند ہو گیا۔ تو جیسے بھی اپڈیٹ ملے گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ دوبارہ شیئر کریں گے۔ تو ابھی تک کے لیے اتنی ہی اپڈیٹ تھی ہمارے پاس، اسی پر ابھی گزارا کریں، تو انشاءاللہ نئی انفارمیشن کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اور ہم اس پہ ایک لائیو شو بھی کریں گے، اس کا جو ہے وہ آپ کو ٹائم اور وقت وغیرہ پوسٹ لگا کے بتا دیا جائے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے جو بھی اس بارے میں کنسرن رکھتے ہیں اور جاننا چاہتے تھے کہ ندا النصر کے حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں ان تک پیغام پہنچ سکے۔ تمام مسلمان دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔